ईरान ने डील ना की तो शदीद बमबारी करेंगे। अमेरिकी सदर ने एक बार फिर ईरान को धमकी दे दी। फॉक्स न्यूज को टेलीफोनिक इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा कि हम कल ही अपनी अफवाज ईरान में उतार सकते हैं, लेकिन मैं भेजना नहीं चाहता। ईरान के पुल हमारा अगला हदफ होंगे। सदर ट्रंप ने कहा, तेहरान के साथ हमारी डील हुई तो वो तारीख की बेहतरीन डील होगी। सोशल मीडिया पर पैगाम में सदर ट्रंप ने कहा, अमेरिका आज रात ईरान पर शदीद हमले करेगा। मुस्तकबिल में हम खाक जजीरे और तेल की तनसीबात पर कब्जा करेंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसा हमने वेनेजुएला में किया था। अमेरिकी इक़दामात ने जंग बंदी को खतरे से दो चार कर दिया। जंग बंदी मुआहिदा खत्म हुआ तो नताइज का जिम्मेदार अमेरिका होगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची का इंतबाह। यूरोपीय यूनियन के खारजा अमूर की सरबराह से टेलीफोनिक गुफ्तगू करते हुए कहा, अमेरिकी हमले अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफवर्जी हैं। आलमी बरादरी की खामोशी आलमी अदम तहफ़्फ़ुज़ को जन्म देगी। पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर ने कहा, अमेरिका खैर सगाली के बजाय महाजराई और धोखादही की तरफ बढ़ रहा है। ईरान पर ताकत के जोर पर शराइत मुसल्लत करना मुमकिन नहीं होगा। आपको ये भी बताते चले कि अथॉरिटी ने अपना हुर्मुज़ की मुकम्मल बंदिश का बाकायदा ऐलान कर दिया है। पहले से ट्रांजिट लेने वाले जहाज रानों को अगले नोटिस का इंतजार करने की ताकीद की गई है। खलीज ओमान में अमेरिकी फौज ने 3 दिन में 3 बहरी जहाज नाकारा बना दिए। 3 भारतीय मुल्ला हलाक हो गए। सेंटकॉम के मुताबिक आज भी जलवीर नामी बहरी जहाज को ईरानी तेल मुंतकिल करने की कोशिश पर निशाना बनाया गया। अमेरिकी तैयारे ने जहाज के इंजन रूम पर 2 हेलफायर मिसाइल दागे। जहाज के हमले में 20 भारतीय मौजूद थे जो महफूज रहे। गुज़िश्ता रोज एक और जहाज पर हमला किया गया जिसमें 3 भारतीय मारे गए थे। 21 को रेस्क्यू किया गया। भारत ने अमेरिकी नाज़िम उल उमूर को तलब किया, लेकिन अमेरिका से बाकायदा एहतजाज का कोई बयान जारी नहीं हुआ। अब आपको बताएं कि तुर्की की लैंड फोर्सेस के कमांडर जनरल की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर समेत पाकिस्तान की आला अस्करी क़यादत से मुलाकातें हुई हैं। दोनों ममालिक की मुसल्लह फ़ौज के दरमियान दिफाई ताउन और इदारा जाती रवाबित मजीद बढ़ाने के आज़म का इयादा किया गया। ISPR के मुताबिक तुर्क जनरल को GHQ आमद पर पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। तुर्क जनरल और फील्ड मार्शल की मुलाकात में बाहिमी पेशावराना दिलचस्पी के उमूर और इलाकाई सलामती के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान और तुर्की की मुसल्लह फौज के दरमियान मजबूत दिफाई शराकत दारी को सराहा। कमांडर तुर्क लैंड फोर्सेज ने नेवल हेडक्वार्टर्स का दौरा करके चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवेद अशरफ से भी मुलाकात की है। तुर्क जनरल एयर हेडक्वार्टर्स भी गए, जहां एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात में 2 तरफा फौजी ताउन और पेशावराना दिलचस्पी से मुतालिक उमूर पर गुफ्तगू हुई। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने पाकिस्तानी मुसल्लह फौज की पेशावराना महारत को सराहा। इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए अफवाज पाकिस्तान की खिदमात का भी एतराफ़ किया। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान के पाकिस्तान पोस्ट में इस्लाहात और तंजीम नौ के लिए अहम फैसले। माली खुदमुख्तारी के लिए आइंदा 3 साल का बिजनेस प्लान मुरतब करने का हुक्म दे दिया। कहा, बेहतरी ना आई तो निजकारी पर मजबूर होंगे। पाकिस्तान पोस्ट को मुनाफा बख्श बनाने के लिए बेहतर वर्किंग मॉडल लाएं या निजकारी के लिए तैयार हो जाएं। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने फाइनल वार्निंग दे दी। डायरेक्टोरेट जनरल पाकिस्तान पोस्ट में आला सतह के इजलास की सदारत करते हुए बड़े फैसले। पाकिस्तान पोस्ट को माली तौर पर मुस्तहकम और खुद मुख्तार बनाने के लिए बिजनेस प्लान 3 माह में तलब कर लिया। इजलास से खिताब में अब्दुल अलीम खान ने कहा, पाकिस्तान पोस्ट को बदलते तकाजों के मुताबिक ढालना नागुज़ीर है। इदारे की पुरानी रविश को बदलना और बेहतरी लाना होगी। पाकिस्तान पोस्ट के मुस्तकबिल का दारोमदार कारकर्दगी में बेहतरी पर है। हर मुलाजिम एहसास करे, सबको मिलकर इदारा जाती इस्लाहात लाना होंगी। नए डायरेक्टर जनरल जिम्मेदारी लें और गुज़श्ता बरसों की कमी दूर करें। वज़ीर मवासलात ने 2 टोक अल्फाज में खबरदार किया कि पाकिस्तान पोस्ट में बेहतरी न आई तो इसकी निजकारी पर मजबूर होंगे। अब ताखीर और कोताही की कोई गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान पोस्ट के 20,000 मुलाजमीन को अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुद काम करना होगा। निजी शोबे को शामिल करके दिन रात काम करें। सालाना खसारे को कम करने के लिए देरपा पॉलिसी अपनाई जाए। अब्दुल अलीम खान ने आला सतह का इजलास 1 हफ्ते बाद दोबारा भी तलब कर लिया है। फीफा वर्ल्ड कप के मैचेस दिखाने के लिए कराची के लियारी स्टेडियम में बड़ी स्क्रीन नस्ब। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की शहरियों को मैचेस देखने की दावत। वीडियो पैगाम में कहा कि नौजवान, बच्चे, बुजुर्ग, खवातीन सब आए और फुटबॉल मैचेस को भरपूर एंजॉय करें। कराची के नौजवानों, भाइयों, बहनों, जैसे कि आपको मालूम है फुटबॉल वर्ल्ड कप का आगाज होने वाला है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आपके लिए एक तोहफा है। हमने लियारी में इंटरनेशनल स्टेडियम में एक बड़ा सा स्क्रीन लगा दिया है जहां इंशाअल्लाह ताला हर मैच दिखाया जाएगा। मैं आप सबको दावत देता हूं कि आए और वर्ल्ड कप को एंजॉय करें।
تو ناظرین، بجٹ سیشن کا بائیکاٹ تو نہیں ہوگا مگر احتجاج ضرور ہوگا۔ جی ہاں، پی ٹی آئی اور اتحادیوں نے بجٹ سیشن کا بائیکاٹ نہ کرنے کا اعلان کرتے ہوئے پارلیمنٹ کے اندر اور باہر احتجاج کا فیصلہ کر لیا۔ بیرسٹر گوہر خان کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے علاج اور ملاقات کے حوالے سے ہمیں شدید تشویش ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف نے بانی سے کل ہی ملاقات کروانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ پارلیمنٹری پارٹی میں ہم نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اس بجٹ کے سارے سیشن میں ہم اسمبلی کے اندر اور باہر احتجاج کریں گے۔ خان صاحب کی رہائی، اس کے ایکسس، ڈاکٹر اور بچوں سے بات اور فیملی سے ملاقات کا مطالبہ کریں گے۔ یہ مطالبہ ہم ہر روز کی بنیاد پہ کریں گے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ کل تک the earliest possible خان صاحب کے ساتھ ہم ملاقات کریں۔ ویلکم بیک۔ دعوے بڑے بڑے، وعدے بلند و بالا، مگر حکومت ایک بھی معاشی ہدف پورا کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ حکومت کہتی رہی کہ معیشت درست سمت میں گامزن ہے، لیکن اقتصادی سروے خود بتا رہا ہے کہ کئی اہم معاشی اہداف ادھورے رہ گئے ہیں۔ برآمدات کا ہدف پورا نہ ہو سکا، زراعت اور صنعت دونوں توقعات سے پیچھے رہے۔ ایف بی آر بھی محصولات جمع کرنے میں ناکام رہا، جبکہ وزیر خزانہ نے بھی تسلیم کیا کہ متعدد معاشی اہداف حاصل نہیں ہو سکے۔ حکومت نے رواں مالی سال کے لیے معاشی ترقی کا ہدف 4.2% مقرر کیا تھا۔ تو ناظرین، بجٹ سیشن کا بائیکاٹ تو نہیں ہوگا مگر احتجاج ضرور ہوگا۔ جی ہاں، پی ٹی آئی اور اتحادیوں نے بجٹ سیشن کا بائیکاٹ نہ کرنے کا اعلان کرتے ہوئے پارلیمنٹ کے اندر اور باہر احتجاج کا فیصلہ کر لیا۔ بیرسٹر گوہر خان کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے علاج اور ملاقات کے حوالے سے ہمیں شدید تشویش ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف نے بانی سے کل ہی ملاقات کروانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ پارلیمنٹری پارٹی میں ہم نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اس بجٹ کے سارے سیشن میں ہم اسمبلی کے اندر اور باہر احتجاج کریں گے۔ خان صاحب کی رہائی، اس کے ایکسس، ڈاکٹر اور بچوں سے بات اور فیملی سے ملاقات کا مطالبہ کریں گے۔ یہ مطالبہ ہم ہر روز کی بنیاد پہ کریں گے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ کل تک the earliest possible خان صاحب کے ساتھ ہم ملاقات کریں۔ دعوے بڑے بڑے، وعدے بلند و بالا، مگر حکومت ایک بھی معاشی ہدف پورا کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ حکومت کہتی رہی کہ معیشت درست سمت میں گامزن ہے، لیکن اقتصادی سروے خود بتا رہا ہے کہ کئی اہم معاشی اہداف ادھورے رہ گئے ہیں۔ برآمدات کا ہدف پورا نہ ہو سکا، زراعت اور صنعت دونوں توقعات سے پیچھے رہے۔ ایف بی آر بھی محصولات جمع کرنے میں ناکام رہا، جبکہ وزیر خزانہ نے بھی تسلیم کیا کہ متعدد معاشی اہداف حاصل نہیں ہو سکے۔ حکومت نے رواں مالی سال کے لیے معاشی ترقی کا ہدف 4.2% مقرر کیا تھا۔ رواں مالی سال حکومت کئی معاشی اہداف پورے کرنے میں ناکام رہی۔ ایکسپورٹ کا ہدف پورا نہیں ہو سکا، زرعی اور صنعتی شعبے میں ترقی کا ہدف بھی نامکمل رہا۔ وفاقی وزیر خزانہ نے قومی اقتصادی سروے پیش کر دیا۔ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ صنعت کے لیے ترقی کا ہدف 4.3% کے مقابلے میں 3.5% رہا۔ پیداواری شعبہ ہو یا معدنیات کی ترقی، اہداف پورے نہ ہونے کا اعتراف کیا گیا۔ جی ڈی پی گروتھ 3.7% رہی۔ ملک کا معاشی حجم $452 ارب سے زائد ہو گیا۔ سیمنٹ کی طلب 10% بڑھی، پیٹرولیم میں 5%، گاڑیوں میں 31% اور موبائل فونز میں 9% اضافہ ہوا۔ وزیر خزانہ کے مطابق معاشی خسارہ جی ڈی پی کا 7% رہا۔ ایف بی آر محصول کے ہدف میں ناکام رہا۔ بیرونی اور اندرونی چیلنجز کے باوجود 3.7% جی ڈی پی گروتھ حاصل کی، جو پچھلے سال 4 سالوں کی بلند ترین فگر ہے۔ ہم ایک ملکی تاریخی کا سب سے بڑا معاشی حجم پر پہنچ چکے ہیں، جو 126.9 ٹریلین روپے یا $452.1 ارب تک پہنچ گیا ہے۔ فی کس آمدنی $1,901 ہو گئی ہے، جو گزشتہ سال $1,751 تھی۔ ایگریکلچر جو پچھلے سال 1.53% پہ گرو ہوا، اس سال 2.89% پہ اس کی گروتھ ہوئی۔ فرٹیلائزر میں 17% اضافہ ہوا، پیٹرولیم میں 5% اضافہ ہوا، آٹو موبائلز میں 31% اور موبائل فونز میں 9% اضافہ ریکارڈ ہوا ہے۔ سروسز ہمارا ہمیشہ سے ایک مضبوط اینکر رہا ہے، یہ 4.9% گروتھ ریکارڈ ہوئی ہے۔ ایف بی آر کے محصولات کی میں بات کرنا چاہوں گا، جہاں 10.1% اضافہ ہوا ہے۔ افراط زر کی بات ہے کہ اس میں پچھلے 2 سالوں میں بتدریج کمی واقع ہوئی ہے، 38% سے شروع ہو کر ہم جہاں بھی اس وقت موجود ہیں، جس کی وجہ سے پالیسی ریٹ 11.5% ہے۔